बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फयाज़ महमूद और आप देख रहे हैं फयाज़ महमूद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज हमारे साथ जानी मानी शख्सियत साकिब बशीर साहब मौजूद हैं। साकिब साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। और आज नूर मुकद्दम कत्ल केस में के ट्रायल में बड़ी कुछ नई चीज़ें सामने आई हैं। आप पेशरफ उसको नाम दे लीजिए, वो हुई है। उसमें कुछ चीज़ें हैं जो आपके साथ इस वीडियो में मैंने शेयर करनी है। एक तो इस ट्रायल में मजमू तौर पे 12 गवाहान के बयान कलमबंद हो गए हैं। आज एक और गवाह का बयान कलमबंद हुआ, लेकिन इस मुख्तसर सी अदालती कार्रवाई में और बहुत कुछ हुआ। जो गुज़श्ता समात पे CCTV से मुतालिक दरखास्तें दायर की गई थी, उन पर भी फैसला महफूज हो गया है। और साथ ही साथ अकरम कुरैशी साहब, उन्होंने ये इस्तदा की है अदालत से कि इस केस को इन कैमरा समात को कर दिया जाए। इन कैमरा से मुराद कि इस केस की समात की जो रिपोर्टिंग है वो ना हो तो बेहतर है। तो उसके अलावा कुछ और भी चीज़ें हैं। साकिब बशीर साहब से हम बात करेंगे। साकिब साहब, बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया। आज की अदालती कार्रवाई में क्या कुछ हुआ, और उसके बाद हम आपसे जानना चाहेंगे जो बाकी डेवलपमेंट्स हुई हैं वो क्या है। आज की बुनियादी तौर पर जो अदालती कार्रवाई थी, उसमें जाबर जो गवाह था प्रोसिक्यूशन का, उसके बयानात जो स्टेटमेंट कलमबंद की गई है, उस पर जरा जो है वो जितने भी वकला थे तमाम ने मुकम्मल कर ली है। आज अकरम कुरैशी साहब जो ताहिर ज़हूर के वकील हैं, उन्होंने लाहौर कहीं पहुंचना था, तो इसलिए एक तो अर्ली मॉर्निंग में, मतलब सुबह के टाइम पे रखी गई ये समात। उमूमी तौर पर 11:30-12 बजे ये समात होती है। तो और ये समात जो है वो मुख्तसर थी पहले की बनस्बत। जिस तरह हर पेशी पे तकरीबन 2 से 3 गवाह जो है उनके बयानात कलमबंद होते हैं, जरा होती है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, तो उसकी बनस्बत आज मुख्तसर थी ये समात। और इस पे जो 2-3 किस्म की एप्लीकेशंस थी, उन पर आर्गूमेंट्स हुए हैं। एक तो जो वायरल हुई CCTV फुटेज, उस पर प्रोसिक्यूशन की दरख्वास्त थी, उसको बाकायदा तौर पे कोर्ट ने सुना। उस पे बड़े शौकत मुकद्दम साहब ने दायर की। जी, शौकत मुकद्दम साहब ने उस पर बड़ी गर्मा गर्म जो है वो बहस हुई। इसके अलावा जो 42 आवर्स की जो CCTV है वो लेना चाह रहे हैं असमत आदम के जो वकील हैं असद जमाल, उन्होंने वो इस्तदा की हुई थी, उस पर आर्गूमेंट्स हुए हैं। इसके अलावा इस केस में एक नया वकील, जो पिछली दफ़ा भी एक वकील साहब थे आए थे, जो मरकजी मुलजम है जाकिर जाफर, उसने दस्तखत नहीं किए थे वकालतनामा पे 2-3 दफ़ा कहने के बावजूद। तो अब की बार एक नए वकील जो है वो साबिक जज बताए जाते हैं लाहौर हाई कोर्ट के, वो आए और उन्होंने कहा कि मैं उनकी जन्म से पेश हूँगा। तो अदालत ने कहा कि आप उनसे दस्तखत करवा लें वकालतनामे पे। आखिरी इतलात तक तो यही है, हो सकता है कि वो बख्शी खाना में ले गए हों, वहाँ पे दस्तखत हो गए हों या जो भी है, लेकिन आखिरी हमें कंफर्म हो जाएगा। आखिरी इतलात तक यही था कि उसने नए वकील के वकालतनामा पे दस्तखत नहीं किए थे। तो ये आज का ओवरऑल जो आज की जो समात थी, और यकम नेक्स्ट जो आप बुध कह सकते हैं कि उस तक समात जो है वो मुलतवी हुई है। अच्छा, आज ये कहा जा रहा है कि कमरा अदालत में असमत आदम जी और उनके बेटे जाकिर जाफर जो मरकजी एक्यूज हैं, उनकी गुफ्तगू भी हुई है। वो क्या बातें हुई हैं, वो जरा बता दीजिए। उसमें बात क्या की गई इसमें, तो क्योंकि वो जब तमाम केस ख़त्म हो चुका था, कमरा अदालत से सारे वकला जा चुके थे, उनकी जो फैमिली के कुछ लोग या जो मुलजमान हैं वो, या असद जमाल जो है वो मौजूद थे। उन्होंने कोर्ट से रिक्वेस्ट की कि असमत आदम जो है वो जो जाकिर जाफर हैं उनके शोर, उनसे बात करना चाहती हैं, 5 मिनट अगर दे दें यहीं पे कहीं पे। तो वो फिर इस दौरान जो है वो वहाँ पे जाकिर जाफर जो मरकजी मुलजम है, उस असमत का जो बेटा है, वो भी खड़ा था। तो ये उनसे थोड़ी सी इनकी आपस में बात होती रही, लेकिन क्योंकि वो अलग से और बड़ी आहिस्ता आवाज़ से बात कर रहे थे, तो वो आगे से कुछ बोल रहा था, ये भी कुछ बोल रही थी, लेकिन क्या कहा इसका एग्जैक्टली नहीं पता। इसी दौरान फिर जो जाकिर जाफर है, उसको अलग से पुलिस जो है वो बख्शी खाना ले गई, और जाकिर जाफर कमरा अदालत में मौजूद रहे 5 मिनट मजीद। तो वो फिर उनकी मुलाकात जो है वो असमत आदम से उन्होंने की, जो भी बातें हुई, और उसके बाद मतलब अराउंड आप ये कह सकते हैं कि 12 मिनट उनको बख्शी खाना से कोर्ट और कोर्ट से वापस ले जाया गया है। तो ये तकरीबन 12-13 मिनट का टाइम बनता है। 12-13 मिनट का टाइम बनता है। अच्छा, आपने वर्ड यूज़ किया जी आज बड़ी गर्मा गर्म बहस हुई।
یہ آپ نے ورڈ کیوں یوز کیا؟ کیا وہاں پہ کوئی آپس میں بحث مباحثے کے درمیان گرما گرمی ہوئی ہے وکلا کی؟ کیا ہوا ہے؟ اور جو میڈیا سے اس دور کرنے کا معاملہ ہوا ہے یہ کیسے سامنے آیا؟ اصل میں فیکٹس آپ کو بعد میں بتاتا ہوں. میں تھوڑی آبزرویشن اپنی دے دوں. عمومی طور پر ہم آبزرویشن نہیں دیتے, ہم فیکچولی رپورٹنگ کرتے ہیں. تو کورٹ رپورٹنگ ہم کرتے رہتے ہیں, مطلب یہ ہائی کورٹ ہے, سپریم کورٹ میں بھی رپورٹنگ کرتے رہتے ہیں, نیب کورٹ ہے, اسپیشل کورٹس ہیں, نیچے ہر قسم کے ٹرائل کور کرتے رہتے ہیں. بڑے بڑے کیسز ہم نے دیکھے ہیں. نور مقدم کیس جو ہے, میں آپ کو اس کو ابھی صورتحال بتا دوں کہ مین اسٹریم میڈیا پہ میرا یہ خیال ہے کہ 2, 3 یا 4, 5% آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ ڈسکس ہو رہا ہے. 95% کہیں پہ بھی مطلب وہ ڈسکس نہیں ہو رہا تھا. کوئی اس پہ ٹاک شوز نہیں ہو رہے, کوئی مطلب ایک روٹین کی ایک خبر بنتی ہے اور اگلے دن اخبارات میں لگ جاتی ہے, کہیں پہ کوئی لمبی چوڑی ڈسکشن نہیں. ہاں, سوشل میڈیا پہ کہیں نہ کہیں یہ ڈسکس ہوتا رہتا ہے اور یہ کوئی انہونی بات نہیں ہے. اب آ جائیں کہ جو کیسز ڈسکس ہوتے ہیں, مطلب یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کو پابندی لگائی جائے, پیمرا کو کہا جائے, میڈیا کو کہا جائے, ان کیمرہ بریفنگ کی جائے, میڈیا کو دور رکھا جائے. مجھے سمجھ نہیں آئی کہ کیوں کہہ رہے ہیں. یہاں پہ اتنے بڑے بڑے کیسز ہوتے ہیں, ان کیسز دن کو ہائی کورٹ میں عدالتیں لگتی ہیں, سپریم کورٹ میں عدالتیں لگتی ہیں, شام کو 3 ٹاک شوز ہوتے ہیں, اخبارات بھرے ہوتے ہیں, تجزیے ہو رہے ہوتے ہیں, پوری پروسیڈنگ پہ بڑی باتیں ہو رہی ہوتی ہیں, لیکن کبھی بھی ہائی کورٹ, سپریم کورٹ, نہ تو وکیل کہتے ہیں, نہ ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ کے ججز کہتے ہیں کہ یار ہم نے جناب اس کو خفیہ کر کے کرنا ہے. خفیہ میں تو میرا خیال عمران فاروق قتل کیس میں دیکھیں, وہاں پہ ہم نے کیا, میاں نواز شریف کے کیسز ہم نے مکمل طور پہ کور کیے. ابھی ہم نے مریم نواز کا کیس کور کیا, تو ان کی نقل و حرکت, میں آپ کو بتاؤں ان کی نقل و حرکت, کس نے کس سے کیا بات کی, کیا کر رہا تھا, کیا چٹکلا اس نے چھوڑا. جی آج جیسے مریم نواز نے کیپٹن صدر کو دیکھتے ہی کہا, ان کا جو پاکٹ اسکوائر تھا, انہوں نے کہا کہ آپ نے تو میرے کپڑوں کے ساتھ میچنگ کی ہوئی ہے. ہم نے یہ بھی رپورٹ کیا. ہاں, یہ بھی رپورٹ کیا. یہ اتنی چیزیں رپورٹ ہوتی ہیں. میرا خیال یہ ہے کہ ملزمان کے وکلا ہوں یا پروسیکیوشن ہو, ہمیں وہ اس طرح, مطلب ہم کسی کی پارٹی کے نہیں ہوتے, ہم فیکچوئل رپورٹنگ کرتے ہیں, کرتے رہیں گے. آپ کو فوکس کرنا چاہیے کہ کورٹ کا ریکارڈ, جس طرح آپ کورٹ کے ریکارڈ میں بہت ساری نشاندہی کر رہی ہیں, جی پروسیکیوشن نے فلاں چیز نہیں لائی, فلاں لانی چاہیے تھی, اس پہ میرے خیال میں فوکس ہونا چاہیے. ٹی وی, سوشل میڈیا کم دیکھیں, پھر یہی اس کا حل ہے, وگرنہ یہ کوئی حل نہیں ہے. یہ فیئر ٹرائل آپ کہتے ہیں, آرٹیکل 10A جو ہے اس کو فیئر ٹرائل ہونا چاہیے. تو فیئر ٹرائل کا یہ بھی ایک پارٹ ہے, ایک ایک چیز جو ہے خفیہ نہیں رکھنا, کیونکہ اوپن کورٹ ہے, اوپن کورٹ میں تو سب کچھ ڈسکس ہوتا ہے اور رپورٹ بھی ہوتا ہے. صرف ہم یہ کہتے ہیں, اور ہم بڑے رسپانسبل, فیاض محمود صاحب بڑے سینئر کورٹ رپورٹر ہیں, یہ انچی بنچی جانتے ہیں کہ کورٹ رپورٹنگ میں ہم نے کون سی چیز رپورٹ کرنی ہے, ریڈ لائن ہم نے کبھی کراس نہیں کرتے, کبھی کراس نہ کی ہے نہ کرتے ہیں. صرف میں کہتا ہوں کہ ہماری جو رسپانسبل رپورٹنگ ہونی چاہیے, باقی پابندی لگانا تو حال ہی نہیں. بالکل ایسے ہی ہے. چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے اس دن جب ہمیں روسٹرم پر بلایا, انہوں نے یہی کہا کہ آپ لوگ کورٹ رپورٹنگ سمجھتے ہیں, وہ جو انصار عباسی صاحب والی اسٹوری کی بات کر رہے تھے, تو ہم وہی کوشش کرتے ہیں جو ہو. اچھا, وہ آپ نے کر دیا. اب جو گرما گرمی والی بات, گرما گرمی یہ ہوئی کہ جو اکرم قریشی صاحب ہیں, انہوں نے بڑا کیٹیگوریکلی کہا, اور یہ میرے خیال میں پہلے جب رضوان عباسی صاحب تھے, انہوں نے ایک دفعہ کہا تھا کہ ان کیمرہ ہونی چاہیے, پھر درمیان میں 1-2 دفعہ کہا گیا, پھر اکرم قریشی صاحب نے پچھلی سماعت پر بھی کہا, آج بھی اکرم قریشی صاحب نے یہی کہا کہ اے پیمرا کو کہیں کہ پابندی لگائیں, یہ جو ڈسکس کرتے ہیں. انہوں نے کہا کہ میں تو یہ کہوں گا کہ اس کی ان کیمرہ پروسیڈنگ کی جائے, میڈیا کو اس کو دور رکھا جائے. یہاں پہ جو ہے ہم ٹرائل کر رہے ہوتے ہیں اور یہ ساری چیزیں میڈیا پہ ڈسکس ہو رہی ہوتی ہیں, اور اس کو مطلب پابندی ہونی چاہیے کہ یہ آپ رپورٹ نہیں کریں گے. بہت بڑا کیٹیگوریکلی انہوں نے کہا. ٹھیک ہے. اسی طرح جو اسد جمال ہیں, وکیل ہیں عصمت آدم, انہوں نے کہا جی گالیاں تو ہمیں پڑتی ہیں, فیملی کو پڑ رہی ہیں. مطلب ٹھیک ہے, ان کا مطلب وہ آرگومنٹ لے سکتے ہیں, ان کا رائٹ ہے, وہ آرگومنٹ لے سکتے ہیں. وہ کہہ رہے تھے کہ وہ تو وہ ویڈیو وائرل ہونے سے متعلق جب بات ہو رہی تھی, تو اس میں پھر انہوں نے کہا. پھر جو ادھر سے نثار بیگ تھے, جو وکیل ہیں, جو مدعی کی جانب سے شاہ خاور صاحب کے ساتھ ہوتے ہیں, بڑے یہ بھی سینئر وکیل ہیں, تو وہ انہوں نے کہا جی جو سی سی ٹی وی کی بات ہو رہی تھی, اسی میں پھر یہ میڈیا کی وہ آ گیا کہ سی سی ٹی وی جو ہم نے دی, ہم نے جو ایگزیبٹ کروائی ہے وہی آپ کو دی ہے, اس میں ہم نے کوئی کانٹ چھانٹ نہیں, کوئی ایڈیٹنگ نہیں, کوئی کچھ نہیں ہے. تو پھر اس میں پھر کاؤنٹر ہو رہا تھا کہ کس نے یہ ویڈیو وائرل کی, کیسے ہو گئی, تو کوئی جو ہے وہ ماننے کے لیے تیار نہیں تھا. میں تو ڈے 1 سے, جس نے مجھ سے پوچھا, جب تک یہ سیل نہیں کھلی تھی سی سی ٹی وی محفوظ تھی, اور یہ ہمارا پہلے دن موقف تھا. ہم نے تو کہا تھا کہ جس دن سیل اوپن ہوگی ویڈیو وائرل آپ نہیں روک سکتے, آپ نہیں روک سکتے. یہ آپ کو مطلب کہ کیسے آپ کو معلوم تھا. تو یہ ہوا, اور اس کے بعد اب جو پروسیکیوشن جو ڈیفینس کے فیصلہ محفوظ ہو گیا. اب عدالت آخر پہ ہمیں
छोटा सा मुख्तसर सा बता दीजिएगा जो आज गवाह पे क्रॉस एग्जामिन हुआ है वो किससे मुतलका गवाह था और उसमें क्या उसने ये बताया? गवाह थे जितने भी CDR बनी है ना उनके नंबर्स लिए गए हैं कि उन किसने कब किस वक्त कॉल की। वो जो CDR तो आ गई उसका सारा रिकॉर्ड आ जाता है कंपनी से पुलिस के डिपार्टमेंट के पास, पुलिस के डिपार्टमेंट से इनके पास आया। इस बंदे ने उस CDR का जो रिकॉर्ड था वो सॉफ्ट फॉर्म में था, उसका प्रिंट दिया था। ये इस काम था, इसका प्रिंट दिया था उसने और प्रिंट के बाद जो है वो तफ्तीशी अफसर के हवाले किया था। ये इसका सारा काम था। ये इसका मतलब कोई बहुत बड़े लेवल का आप ये कहें कि वो गवाह नहीं था, लेकिन ये इसका काम था और उस पे सारी चीजें हुई हैं। अब 21 दिसंबर को नवंबर को यकम दिसंबर को इस केस की समाअत होगी। मैं वो मरियम नवाज साहिबा के केस के साथ मिक्सअप कर गया क्योंकि उनके समाअत भी 21 तक कही है तो मेरे दिन में वही चल रहा था। यकम दिसंबर को इस केस की अब समाअत होगी, नए गवाहान पेश होंगे और अब ये जो ट्रायल है अपने हतमी मरहले में दाखिल होता जा रहा है। तो हम इंशाल्लाह आपको रिपोर्ट करते रहेंगे। साकिब साहब आपका बहुत शुक्रिया। मुझे और साकिब बशीर को दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।